अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। आज का जो हमारा मौजू है इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला की शहादत का वाक़या। तो जिस टाइम पे वो करबला में के मैदान में गए हैं और अपनी बेबी से, अपनी बहनों से और क्या कहा है उन्होंने और दुआ करी है अल्लाह ताला से, वो क्या दुआ है। तो ये बड़ा ऐसा वाक़या है कि जो सुनने के बाद भी इंसान तड़प जाता है और जो पढ़ता है उसका भी दिल रस जाता है। लेकिन इन वाक़यों के पीछे हम लोगों को क्या मैसेज दिया गया है, हमें उस पर फोकस करना है। अगर कुछ गुनाह ऐसे हो गए हैं तो फ़ौरन अल्लाह की तरफ रुजू होना है और गुनाह करने से पहले अल्लाह ताला की बारगाह में ये वाली बात ज़रूर कहनी कि या अल्लाह, ये ख़राब बातें ना मेरे दिमाग में आ रही हैं, आप मुझे इससे बचा लीजिए। शैतान मेरे पीछे पड़ा है लेकिन मैं कोई गुनाह नहीं करना चाहती या नहीं करना चाहता हूँ, तो आप मुझे बचा लीजिए। इसलिए ज़्यादा से ज़्यादा आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़ा करें। वज़ू से ज़्यादा रहने की कोशिश करें, क्योंकि जो वज़ू से ज़्यादा लोग रहते हैं तो उनके पास शैतान नहीं आता है। तो बेहतर यह है कि हमें अपना वक्त का मुहासबा करना है कि हमने ये ज़िंदगी गुजारी तो कहाँ गुजारी। इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला का जो वाक़या है वो दीन पे फ़िदा होने वाला था वाक़या है। तो हम अपने आप को कैसे फ़िदा कर सकते हैं अपने रब को इस दीवी नेमतों पे, इस ज़िंदगी पर, कि हम इस कलमे की जो बरकतें हैं वो लोगों तक कैसे पहुँचाएँ। कैसे अल्लाह ताला ने हम लोगों को ईमान वाला तो बना दिया है, शुक्र है उसका, बहुत शुक्र है एहसान है कि अल्लाह ने हमें ईमान वाला बनाया और सबसे बेहतर हमें नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत में बनाया है। तो हमें भी ये चाहिए कि हम जितना हो सकें दावत तबलीग का काम करते रहें, जो भी आपसे हो सके वो ज़रूर करें अल्लाह की राह में। तो ये इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला की जो शहादत का वाक़या हुआ है तो उस पर बाद में इसका फ़ायदा भी बताया है कि आपको ये चीज़ें सुननी ज़रूरी क्यों हैं और क्या अपने अंदर तब्दीली लानी ज़रूरी है। तो ध्यान से सुनिएगा, जब सुनेंगे तो इंशाअल्लाह अमल भी आएगा। और दूसरों तक जो है ये वीडियो शेयर ज़रूर कर दें, क्योंकि सुनना भी ज़रूरी है, समझना भी ज़रूरी है और इंशाअल्लाह जब आप ध्यान से सुनेंगे तो अमल भी आएगा। हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला की शहादत। हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने ख़ैमे में तशरीफ़ लाकर सब शहज़ादियों बरक़रारी से रो रही थीं। और आप दोबारा से पढ़ती हूँ मैं इसको। हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला ख़ैमे में तशरीफ़ लेकर आए, देखा कि सब शहज़ादियाँ बेक़रारी से रो रही हैं। आपने सबसे को गले से लगाया और फरमाया, ए औलाद रसूल, बस ये आखिरी दीदार है, तुमको अल्लाह के सुपुर्द करता हूँ। ये बात सुनकर हज़रत सहर बानो तड़प गईं और कहा, ए मेरे गमख्वार, वो दुनिया के लिहाज से मैं ईरान के बादशाह की बेटी हूँ, लेकिन बेवतन और बेकस हूँ। आपकी बेटियाँ और बहनें तो औलाद रसूल हैं, मुमकिन है लोग उनकी इज़्ज़त का लिहाज करेंगे और मेरा लिहाज कौन करेगा। उस वक्त आपने आसमान की तरफ देखा और आंखों में आंसू भर कर फरमाया, खुदावंद करीम तू मेरी इज़्ज़त की हिफाजत कर। फिर हज़रत शहरबानों से फरमाया, तुम ये गम ना करो, मैं अल्लाह ताला के दीन की हिफाजत में जान दे रहा हूँ, वही तुम्हारी हिफाजत करेगा। ये फरमाकर हज़रत आपने मैदान में आए। इब्न साद और शमर वगैरह फ़ौजी अफसरों ने अपनी फ़ौज को हुक्म दिया कि ए फ़ौजो, हिम्मत करो और हर तरफ से खेल लो और झगड़ा ख़त्म करो। बस उन कुत्तों ने आपको हर तरफ से खेल लिया। आप बड़ी दिलेरी से उनको मारते काटते रहे और 3 दिन रात के भूखे प्यासे और गमों के मारे हुए थे। कहाँ तक इतनी फ़ौज से लड़ते? हज़ार आह, बल्कि बेशुमार आह के सरवरे जन्नत साखी कौसर पर उन कुत्तों ने तीर और नेज़ों और तलवारों का मीना बरसा दिया। आपका वो नाजुक बदन जो रहमत आलम मोहसिन आज़म हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हमशक्ल था, ज़ख्मों से छलनी बना दिया। एक एक ज़ख़म पर 100 ज़ख़म कारी लगे और एक तीर आपकी पेशानी मुबारक पर ऐसा लगा कि खून पेशानी से उछला, जिससे आपका तमाम चेहरा मुबारक रंगा गया और आप कमज़ोरी की वजह से ज़मीन पर गिर पड़े। अल-मुक्तसर, आप घोड़े से गिरे और शमर जालिम आपके पाक सीने पर चढ़ बैठा। आपने फरमाया, तू कौन है? कहा, शमर हूँ। आपने उसको के 2 दांत लबों से बाहर निकले देखे और कोढ़ के दाग उसके नापाक सीने पर देखे तो फरमाया, सच इरशाद फरमाया था मेरे नाना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि बेटे हुसैन, तेरा कातिल कोढ़ी कुत्ता होगा, बस वो कोढ़ी कुत्ता तू ही है।
اے شمر، میرے نانا صلی اللہ علیہ وسلم میری داہنی طرف کھڑے ہیں اور حضرت یحییٰ علیہ السلام بائیں طرف کھڑے ہیں اور افسوس سے ہاتھ مل رہے ہیں۔ اے شمر، میں نے ظہر کی نماز کا وقت پایا، ذرا چھاتی سے اتر جا اور آخری نماز پڑھ لینے دے۔ الحاصل شمر ظالم آپ کے سینے پاک سے ہٹا، آپ نے ظہر کے فرضوں کی نیت باندھی اور جب آپ نے سجدے کے لیے سر مبارک جھکایا تو شمر ظالم نے سر مبارک کو جدا کر دیا۔ اللہ اکبر۔ شہزادے کونین حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ کیسے عاشق اللہ تھے اور کس قدر اللہ کے حکم کی عظمت اور عزت آپ کے دل میں تھی، آپ کس قدر نماز پڑھنے کا شوق تھا کہ زخموں سے چور ہیں مگر نماز پڑھتے ہوئے عین سجدے کی حالت میں آپ کی روح مبارک جنت الفردوس میں جلوہ افروز ہوئی۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ فائدہ کیا ہے کہ اس میں یہاں پر ایک تھوڑے سے اشعار لکھے ہیں۔ چوتھا وہ لباس شے نامدار، لیا خیس نے ہائے اس کو اتار، چوتھی شاہ کی تیگ اے مومنہ، لی ابن مومن نے وہ بے گما۔ محرم کی 10ویں اور 8 تھے سن، تھا دن جمعے کے یہ حال پرمہن، کہ تھی عمر 56 برس آپ کی، ہوئی 5 ماہ اور دن 5 کی، لگے رونے جنات و حور پری، بہشتوں میں آواز گل کی پڑی، نہیں آج تک ظلم ایسا ہوا جو اولاد احمد پہ اس جہاں ہوا۔ مسلمان بھائیوں اور بہنوں، اللہ تعالیٰ کے مقبول اور پیارے بندوں کے حالات پڑھنے اور سننے کی غرض یہ ہے، اب یہاں پہ مطلب بتایا گیا ہے کہ ان حالات کو پڑھنا اور سننا کیوں اتنا ضروری ہے، کہ حالات سے نصیحت حاصل کی جائے، ان کا صبر و شکر کرنا اور دین کے کام میں مضبوط رہنا، ہر حال میں اللہ و رسول کی تابعداری کرنا، 5 وقت نماز پڑھنا، وقت پر پڑھنا، غم ہو، خوشی ہو، سفر ہو، وطن ہو، بیماری ہو، تنگ دستی ہو، کسی حال میں بھی نماز قضا نہیں کرنا۔ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ کے اور شہزادیوں کے حالات پاکیزہ سے ہر مسلمان مرد اور عورت کو سبق حاصل کرنا چاہیے انشاءاللہ، کہ دنیا میں اور آخرت میں نیک نامی، عزت اور جنت حاصل کرنے کا ذریعہ ہے بے شک۔ اسی طرح کافروں اور ظالموں اور فاسقوں کے حالات سے عبرت حاصل کرنا چاہیے۔ کفر و شرک اور ظلم و ستم اور بے رحمی وغیرہ برے کاموں سے بچنا اللہ تعالیٰ کی رضامندی اور دوزخ کے عذاب سے بچنے کا ذریعہ ہے۔ بہر غفلت یہ تیری ہستی نہیں، دے جنت اس قدر سستی نہیں، رہ گزر ہے دنیا یہ بستی نہیں، جائے عیش و عشرت و مستی نہیں، جگہ دل لگانے کی دنیا نہیں ہے، یہ عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے، ایک دن مرنا ہے آخر موت ہے، کر لے جو کرنا آخر موت ہے۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کر دیں، لائک کر دیں، سبسکرائب کر دیں، کیونکہ ایک آنکھوں میں نمی کا ماحول ہے اور یہ سننا اس لیے ضروری ہے۔ اس نے یہ بھی بتا دیا ہے، فائدہ بتایا ہے اس کا، کہ ہم جو ہے جب اچھے لوگوں کے حالات سنتے ہیں تو اچھا بنتے ہیں، اور جب ہم ظالموں کے اور ظلم کرنے والوں کے حالات سنتے ہیں تو ہماری روح کتنی متاثر ہوتی ہے ان سے یا کتنی ہٹتی ہے۔ تو ان واقعات کو سننے کے بعد نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ان نواسوں سے بڑی محبت ہو جاتی ہے جنہوں نے اپنی قربان زندگی اللہ کے نام پر دی، اور ہمیں بھی اسی طریقے سے اپنے نفس کو کچلنا ہے، اپنے ابھرتی ہوئی تمناؤں کو جو ہمیں اللہ اور اللہ کے رسول سے ہٹا رہی ہیں تو ان کو بھی ہمیں ختم کرنا ہے۔ اللہ پاک ہم لوگوں کو یہ سعادت نصیب ہو رب العالمین، اور ہمیں اس کا پڑھنا اور اس کا سننا، اس کا عمل کرنا اور آگے لوگوں تک پہنچانا ہمارے لیے رحمت بنا دے۔ باقی الحمد للہ رب العالمین، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ کامنٹ میں ضرور بتائیں کہ کس کس نے یہ پورے واقعہ سنا ہے اور کس کس کو اس سے عبرت ہوئی ہے، یہ ضرور بتائیں مجھے۔